अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत और आफ़ियत से होंगे। हाल ही में झांसी का मामला सबके नज़र के सामने से गुज़रा। झांसी के ताल्लुक़ से बहुत सारे हज़रात मुझे फ़ोन कर रहे हैं, मैसेजेस कर रहे हैं और चाहते हैं कि उस पर मैं भी कुछ अपना तबसरा पेश करूं। हज़रात मोहतरम, झांसी का जो वीडियो है वो हमने भी देखा। मैं सबसे पहले ये अर्ज़ करूँगा कि हुज़ूर सैयद सिब्तान हैदर ज़ैदी साहब किबला सज्जादा नशीन मारेरा शरीफ के बगल में जो अज़हरी साहब बैठे थे, जो मौलाना साहब, वो काबिल तारीफ़ और मैं उनको सलाम पेश करता हूँ कि वो आखिर तक अड़े रहे इस बात पर कि मुनाजरे का चैलेंज हमारी तरफ से नहीं बल्कि उनकी तरफ से हुआ। यानी कि मुनाजरे का जो चैलेंज था वो मौलाना अफजल बरकाती की तरफ से नहीं बल्कि फ़रीक़े मुखालिफ की तरफ से था। क्योंकि ये जो पॉलिसी है ये हर कोई नहीं समझ सकता कि अगर उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया होता कि मुनाजरे का चैलेंज हाँ हमारी तरफ से हुआ, तो उस वक्त सारा वबाल मौलाना अफजल बरकाती या राशिद बरकाती हमारे भाई और जो वहाँ के ज़िम्मेदार हैं उनके सर पर आता। तो खैर इन्होंने ये बहुत अच्छा काम किया। इसके बाद झांसी में जो देखा आपने वो मैंने भी देखा कि मौलाना अफजल बरकाती साहब से तौबा कराई गई और मुआविया बिन अबी सुफियान के मसले पर जो उन्होंने बयान दिया था उसे रुजू कराया गया। मैं यहाँ पर अपनी बात रखूँगा बिला झिझक और बबांगे दोहल के मौलाना अफजल बरकाती साहब ने अपनी पर्सनली राय नहीं रखा था बल्कि उन्होंने हदीस नबवी पढ़ा और कहा कि नबी ने इरशाद फरमाया, मन सब्बन अलीगन फ़क़त सब्बनी, जिसने अली को गाली दी उसने मुझे गाली दी और जाहिर है नबी को गाली देने वाला काफिर होता है। और आप देखें कि हमारे ही अहले सुन्नत की बेशुमार किताबें हैं कि जिसमें लिखा हुआ है कि मुआविया बिन अबी सुफियान ने मौला अली और मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम पर सब कुछ शतम किया भी और करवाया भी। तो या तो जितने भी हजरात वहाँ तौबा कराने वाले थे, मैं किसी का नाम नहीं लेता, जितने भी हजरात शरीक थे अफजल बरकाती साहब से तौबा करवाने में, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि आप लोग साबित करें कि मौला अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम को मुआविया ना गाली देता था ना दिलवाता था। ये साबित आप लोगों को करना पड़ेगा। बहरहाल अर्ज ये करना है कि अगर आप अफजल बरकाती साहब से आप लोगों ने तौबा करवाई तो इसी बिना पर तौबा करवाई ना कि अफजल बरकाती जो है वो काफिर हो गए, वरना तजदीद ईमान और तजदीद निकाह तक बात ही नहीं पहुंचती। भाई मैंने तो कोई गलत बात ही नहीं कही है। तजदीद ईमान तजदीद निकाह तक बात जो पहुंची है इसी बिना पर ना कि अफजल बरकाती जो है वो काफिर हुए। तो जाहिर है कि जब हमारी किताबों में लिखा है कि मुआविया ने मौला अली को गाली दी और दिलवाई, तो जब ये बात साबित हो जाए कि मुआविया बिन अबी सुफियान ने मौला अली पर गाली दी और दिलवाई, तो फिर ये भी मानना पड़ेगा कि अली को गाली देना नबी को गाली देना है और नबी को देने वाला काफिर हो जाता है। और दूसरी बात ये कि अफजल बरकाती को तौबा करवाने में जिन जिन लोगों का हाथ था, भाई शरई हुक्म यही है ना कि अगर किसी मुसलमान को तुमने काफिर कहा, अगर वो काफिर ना हुआ तो कुफ्र पलट कर आ जाएगा। तो जिन जिन लोगों ने अफजल बरकाती को काफिर समझकर तौबा और तजदीद ईमान तजदीद निकाह तक बात पहुंचाई है ना, मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि आप लोग भी तौबा कर लें। क्योंकि अगर आप लोगों ने तौबा नहीं की, मैंने हुक्म बता दिया है शरीयत का क्या है कि किसी मुसलमान को काफिर कहना, और यह आप लोग का जो अमल था, तौबा करवाया गया फिर तजदीद निकाह की बात कही गई इसी बिना पर कि अफजल बरकाती को आप लोगों ने काफिर समझा। तो अफजल बरकाती को काफिर समझा लेकिन किताबें भरी पड़ी है कि मुआविया गाली देता था दिलवाता था, तो गलत तो आप लोग साबित हो गए। अब किसी मुसलमान को काफिर कहना यानी कि वो कुफ्र लौट जाएगा आपकी तरफ और आप काफिर हो जाओगे, तो तौबा आप पर वाजिब हो गई। तजदीद ईमान तजदीद निकाह तो यहाँ पर वाजिब हो गया। अगर आप लोगों ने नहीं किया, और झांसी के बाद जितने भी हजरात मौलवी वहां पे बैठे थे, जिन जिन लोगों का हाथ था अफजल बरकाती को तौबा करवाने में, उन सब ने अगर अपनी बीवियों के साथ फिजिकल कांटेक्ट हम बिस्तरी की है तो शरीयत के एतबार से वो जिना कहलाएगा। और मैं सैयद सिब्तान हैदर ज़ैदी मियाँ साहब से कहूँगा कि हजरत आपके इस अमल से वाकई में बहुत तकलीफ पहुँची है मौलाइयों को। आप माने आलमगीर अशरफ साहब, सैयद आलमगीर अशरफ साहब, उन्होंने अफजलियत मौला अली पर जब किसी मौलवी से मुनाजरा किया था उसमें भी वो थोड़ा दब कर बात की है, रेफरेंस उनके सही तौर पे नहीं आ रहे थे। फिर उसके बाद बेंगलोर का मामला हुआ, फिर उसके बाद झांसी में आपके साथ ये मामला हुआ।
آپ لوگوں کے اس عمل سے نا جو نیا طبقہ مولائیوں کا یا جو کم پڑھا لکھا سادہ مزاج کا مولائی ہے نا وہ ڈر جا رہا ہے. ایسے لوگوں کی نا جو حوصلہ ہے نا وہ اس کا جنازہ نکل رہا ہے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ یا تو آپ لوگ میدان میں آیا مت کرو, ہم جیسے لوگوں کو کہہ دیا کرو کہ آؤ بھائی میدان میں, اور جب آ جاتے ہو میدان میں تو پھر ببانگ دوہل ٹنکے کی چوٹ پر مولائیت کی صحیح ترجمانی کیا کرو. بہرحال میں زیادہ بات نہیں کروں گا. سید سبطین حیدر زیدی میاں صاحب کا ویڈیو بھی میں نے دیکھا, انہوں نے مصلحتاً جو بات کہی وہاں پر اور جو کچھ ہوا وہاں پر انہوں نے اس کی وجوہات بیان کی اور کہا کہ اگر ایسا نہیں کرتا تو 50,000 کا جو ہے فائن لگتا, وواد ہوتا, تو بڑے مسائل انہوں نے گنائے. بہرحال ان کی ایک اپنی وجہ تھی, مجبوری تھی, مگر میں پھر بھی عرض کروں گا کہ اگر ایسی وجوہات آپ لوگوں کے سامنے آئے تو آپ لوگ پھر پیچھے ہی رہا کریں, کیونکہ دشمن جو ہے اپنے موقف کو چاہے اس کا موقف کتنا بھی غلط ہو وہ ڈنکے کی چوٹ پر بیان کرتا ہے اور اس کا دفاع کرتا ہے. مگر ہم نہ کر پائے اگر ایسا کام تو پھر کیا فائدہ. اس کے علاوہ آپ نے جو کف لسان کا چورن بیچا اور کچھ بابا ڈابا آبا صابا لوگ بھی ویڈیو میں کف لسان کا چورن دے رہے ہیں. میں عرض کروں گا کہ کف لسان کا زمانہ ختم ہو گیا بھائی. وہ ایک دور تھا کہ کف لسان ضروری تھا. اب اس دور میں اور امام مہدی کا جو کہ ظہور قریب ہے تو کف لسان تو ہو ہی نہیں سکتا ہے. جس کو کرنا ہے وہ کرے, پھر اپنے منہ میں ٹیپ لگا کے لولی پاپ لے کے بیٹھ جائے. کف لسان تو نہیں ہونے والا, کیونکہ کف لسان کا جو معاملہ تھا اس کو توڑا تو غیروں نے توڑا. ہم نے کہا تھا کہ سیاست معاویہ زندہ آباد, ہم نے کہا تھا کہ معاویہ کے نام پر ہم مسجدیں بنائیں گے. کس نے یہ ساری بدعات کو نکالا, کس نے معاویہ کے نام پہ عرس منایا. تو اگر مولانا افضل برکاتی کا یہ کہنا کہ معاویہ نے مولا علی کو گالی دی اور حدیث نبوی کے مطابق علی کو گالی دینا نبی کو گالی دینا, اور جس نے نبی کو گالی دیا اس نے کفر کر دیا, تو یہ کہنے کے باوجود بھی اگر آپ یہ کہیں کہ کف لسان کے سسٹم کو افضل برکاتی نے توڑ دیا اور وہ کافر ہو گئے, تو پھر بات ایک طرف نہ کی جائے نا, پھر بات دوسری طرف بھی کرے. یہ بھی حرامی ہوئے, یہ بھی حرامی ہوئے, یہ جتنے مولوی ہے ان سب نے حرام کام کیا اور سب حرامی ہو گئے اور یہ سب کافر ہو گئے, کیونکہ انہوں نے بھی تو کف لسان کو توڑ دیا نا. انہوں نے بھی تو کف لسان کے جو معاملات تھے اس کو سمجھا ہی نہیں اور داغدار کر دیا اور اپنی گاڑی کو ایک دم اتنی فاسٹ لے کر گئے کہ پھر سب تہس نہس ہو گیا. تو بہرحال میں تو آپ مولائیوں سے گزارش کروں گا کہ تمام میرے مولائی بھائیوں, چاہے آپ کسی بھی سلسلے کے ہو, آپ لوگوں سے بس اتنا عرض کروں گا کہ ایسے معاملات ہوتے رہیں گے. کسی کی نادانی کو, کسی کی بیوقوفی کو آپ مولائیت سے نہ جوڑ کر دیکھیں. کسی نے اگر کچھ غلطی کی ہے تو اس کی وہ پرسنلی غلطی ہے, مولائیت کی غلطی نہیں ہے. مولائیت کی ترجمانی کرنے کے لیے الحمدللہ مولا حسین نے اپنے سپاہیوں کو رکھا ہے, اور دنیا میں جب بھی مولائیت کے عقیدے پر بات ہوگی تو مولا حسین کے جو صحیح سپاہی ہے وہ آگے بڑھیں گے اور دشمن اہل بیت کو بڑھ چڑھ کر جواب دیں گے. اور آپ سبھی بھائیوں سے پھر اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.